नामुदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गौस पाक को वलीउल्लाह मानना चाहिए या नहीं चाहिए, क्योंकि उनकी तरफ बहुत सारी बिदात भी मंसूब की गई हैं। अगर उनको एक साइड पे रखें तो क्या वो फिर भी वलीउल्लाह थे? ये सवाल इंजीनियर साहब से किया गया और इसकी तफसील इस कदर इंटरेस्टिंग है। इंजीनियर साहब ने इस कदर मुफीद बातें बताई हैं कि मज़ा आ गया सुन के। आइए सबसे पहले हम ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। बरेलवी हज़रात ने हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी पर झूठ बांधा है और बजात और क्या लिखा हुआ है, क्या मंसूब, अच्छा बिदा आइन के साथ और बिदात मंसूब की हैं उनसे, उनको एक साइड पर रखते हुए क्या वो वलीउल्लाह थे? नहीं जी, वलीउल्लाह की तो कोई गारंटी नहीं किसी के बारे में दे सकता, सिर्फ आपकी असेसमेंट है। औलियाउल्लाह सिर्फ वो हैं जिनको ज़बान नबूवत से डिक्लेयर किया गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम और सहाबा इकराम। उनके बाद जितने भी लोग हैं, ताबईन हो, तबा ताबईन हो, मुहद्दिसीन हो, औलियाउल्लाह हो, हकीकी वाले या इनके डिक्लेयर किए हुए, सबके बारे में हमारा यह अकीदा है, मे बी मे नॉट बी, अल्लाह को पता है, हुस्न ज़न रखेंगे, इसके सिवा चारा नहीं है। अहमद साहब बरेलवी साहब को बरेलवी 14वीं सदी का मुजद्दिद कहते हैं, करोड़ों लोग मानते हैं, लेकिन करोड़ों देवबंदी उन्हें मुजद्दिद दीन बिदअत कहते हैं। करोड़ों देवबंदी अशरफ थानवी साहब को हकीमुल उम्मत कहते हैं और करोड़ों बरेलवी उन्हें मरीजुल उम्मत कहते हैं। लौसामो, तो इसका मतलब यह है कि वली की गारंटी को दे ही नहीं सकता। आप कहते हैं कि पीछे चले जाएं, तो पीछे तो लोग मुत्तफिक हैं कई हस्तियों पे, तब भी लोगों का मुत्तफिक होना इस चीज को जस्टिफाई नहीं करता कि वो बुजुर्ग है या नहीं, क्योंकि एक ही अब्दुल कादिर जिलानी है, उनकी तरफ तौहीद पर मबनी चीजें भी मंसूब हैं, खुराफात भी मंसूब है। वल्लाहु आलम उनका कौन सा करैक्टर सही था और कौन सा गलत वाला है। हम हुस्न ज़न जरूर रखते हैं, लेकिन पूरे वसूब के साथ किसी शख्स को गारंटी नहीं दे सकते कि वो अल्लाह का वली है। दुआ कर सकते हैं, जो फौत हो चुका है उसके लिए दुआ करेंगे। मुझे अब्दुल कादिर जिलानी से शदीद नौइयत के इख्तलाफात हैं जो उनकी तालीमात हम तक पहुंची हैं। अगर हम उनकी किसी पॉजिटिव चीज को हाईलाइट करते हैं तो सिर्फ इस वजह से ताकि उन मुखालफीन के ऊपर हुज्जत हो जिन्होंने उन्हें बुजुर्ग डिक्लेयर किया। हमें जीरो इंटरेस्ट है जी, सीधी सी बात है। अब्दुल कादिर जिलानी तो 561 हिजरी में फौत हुए हैं, नबी इस्लाम की वफात के ऑलमोस्ट 550 साल बाद। जो खाली 61 हिजरी में भी थे ना करबला में हुसैन इब्न अली के मुकाबले पे, हम उनको भी बुजुर्ग नहीं मानते, तो हम 61 हिजरी वालों को भी बुजुर्ग नहीं मानते, तो 561 वालों को कहां से बुजुर्ग मान लेंगे? ये याद रखना आपने। अब्दुल कादिर जिलानी की बात हो तो 561, करबला 61, हाँ ये निस्बत याद रखनी है। इनको कहना हम तो 61 वालों को भी नहीं मानते, अगर हुसैन इब्न अली के मुकाबले पे आ जाए, कलमा गो थे, अहले किबला थे, मुसलमान थे, ताबईन थे, साहबा की औलादे थी ना। उमर इब्न साद कौन था? साद इब्न अबी वकास का बेटा। तो हम ताबईन जो हुसैन इब्न अली के मुकाबले पर आए, उन्हें बुजुर्ग मानने के लिए तैयार नहीं है। 61 हिजरी वालों को, 561 हिजरी वालों को दो से हमसे कौन मनवा सकता है? मे बी मे नॉट बी। वैसे मैं आपको बताऊं, जो कुछ बरेलवी देवबंदियों ने अब्दुल कादिर जिलानी की तरफ मंसूब कर दिया है, उसके बाद तो भाई उनकी बुजुर्गी क्या, उनकी तो आखिरत भी दांव पे लगा दी है इन्होंने। यानी वो बता रहे हैं आपको कि उन्होंने अपने मुरीद को जला के राख कर दिया, तो सीधा सीधा कत्ल का मुकदमा है। सूरत निसा में अल्लाह ताला ने फरमाया जिसने किसी मोमिन को नाहक कत्ल किया हमेशा के लिए जहन्नम में है। और सूरतुल मायदा में आया कि एक शख्स का, एक जान का नाहक कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। अब्दुल कादिर जिलानी को बचाना है तो लोटे की टूटी वाले वाक़े से जान छुड़ा लो, और अगर तुम ये कह रहे हो करामत, तो फिर अब्दुल कादिर जिलानी की आखिरत भी फार है। फैसला कर लो। मैं इंशाल्लाह किसी दिन ना सिर्फ अब्दुल कादिर जिलानी की तरफ जितनी बातें मंसूब है ना, जो ये क्लेम कर रहे हैं कि बिल्कुल ठीक है, उनका पोस्टमार्टम भी एक जगह जमा करूंगा। वैसे तो मैंने मुख्तलिफ वीडियोस में कर दिया, फिर मैं फैसला करूंगा कि कुरान हदीस ये बता रहे हैं, ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं गौसे पाक का धोबी, तो कहता मनु कुछ पता नहीं, मनु कुछ पता नहीं, मैं तौबियां।
بخاری مسلم میں آیا کہ جو یہ کہتا ہے نا مجھے کچھ پتا نہیں مجھے کچھ پتا نہیں, سیدھا گرز پہنتا ہے انہوں تو توبیت ہے, مار گیا. ٹھیک ہے, یہ سب فراڈ چل رہا ہے. اس لیے بہتری اسی کے اندر ہے کہ بزرگوں سے جان چھڑائیں, وہ اللہ کے پاس چلے گئے, اچھے تھے برے تھے وہ اللہ کے سپرد, ہمیں کوئی انٹرسٹ نہیں کسی بزرگ سے. اگر کوئی خود کو سید کہتا ہے تو کیسے معلوم ہوگا کہ وہ سید ہے؟ ہاں جی شاہ جی, بٹ صاحب کو کیسے پتا چلے گا کہ آپ سید ہیں؟ بھئی ڈی این اے ٹیسٹ کروائیں, اس وقت تو یہی ہو سکتا ہے, لاکھوں روپیہ لگتا ہے, اور اس ڈی این اے ٹیسٹ نے تو بڑی بڑی ہستیوں کو مشکوک کر دیا ہے. ہاں, پہلے تو سنی سنائی بات تھی. ہمارے جو پنڈی والے بھائی ہیں نا علی اللہ حسن نقوی صاحب, انہوں نے مجھے یہ بات کی تھی کہ عبد القادر جیلانی کا ڈی این اے حضرت علی سے یا امام حسن حسین سے نہیں مل رہا, ان کا سید ہونا کوئی ثابت نہیں ہو رہا. یہ یعنی گوروں نے جو ڈی این اے کی کیلکولیشن کی ہے. تو میں نے ان کی بات کہیں سٹور کی ہوئی تھی. ابھی اگلے دنوں کو 3-4 ہفتے پہلے نا ہمارے لائیو سیشن میں ایک بندہ جرمنی سے آیا, اور وہ بندہ بہت ماشاءاللہ پڑھا لکھا بندہ ہے, مختلف انٹرنیشنل کانفرنسز میں شریک بھی ہوتا ہے, اس کا اپنا شغف بھی ہے. یہ بین المذاہب جو کانفرنسز ہوتی ہیں یہودیوں کی کرسچنس کی, ان میں بھی جاتا ہے, وہاں کے کافی سارے اعتراضات جو اسلام پہ وہ لے کے آتا ہے, پھر لائیو سیشن میں سوال کرتا ہے, پھر میں جواب دے دیتا ہوں. تو اس نے اب آگے پتا کیا سوال کیا, اس نے کہا جی کہ یہاں تو جو سید کہلاتے ہیں سب کانٹیننٹ میں, اور آپ لوگوں نے عبد القادر جیلانی کے بارے میں کلیم کیا ہے, تو اس نے کہا جی ہمیں تو ایک شیعہ عالم نے کہا کہ یہ عبد القادر جیلانی کو آپ نے جان بوجھ کے سید ڈکلیئر کیا, کیونکہ اس وقت تک سنیوں پہ یہ تان کیا جاتا تھا کہ کوئی سید بزرگ نہیں ہے آپ کے اندر. اچھا یہ بات کسی حد تک درست ہے, یہ جتنے صوفی ہیں نا کوئی بھی ان میں سید نہیں ہے. ایک آپ کو یہ علی اجویری صاحب ملیں گے یا عبد القادر جیلانی. عبد القادر جیلانی کے جو اپنے پیر ہیں ان کے اپنے پیر پھر اس طریقے سے عبد الواحد, پھر اس کے پیچھے جنید بغدادی, ابو بکر شبلی, معروف کرخی, داؤد تائی, حبیب الاجمی, یہ سب غیر سید ہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ ایک ٹوٹل پورا کیا گیا کہ بھئی چلو, لوگ تانا دیتے تھے شیعہ کہ جی کوئی سید تمہارے اندر نہیں ہے, آل رسول کوئی نہیں ہے, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی عبد القادر, یہ ان کا کہنا. اچھا پھر انہوں نے کہا جی کہ یہ ڈی این اے والا بھی ایشو وہ کہہ رہے ہیں کوئی نہیں مل رہا. اچھا اب آپ سوچ رہے ہوں گے ڈی این اے انہوں نے کہاں سے نکالا ہے سیدوں کا؟ جو نسل در نسل سید چل رہے ہیں نا یمن کے, جو آج بھی اسی طریقے سے رہتے ہیں. بخاری مسلم میں اہل یمن کے لیے حضور کی دعائیں ہیں, جہاں سے وہ ویسے کرنی ہے. وہ قبائل آج بھی زیدی ہیں, جو یہ حوثی قبائل جن کو آپ کہتے ہیں نا, جن کا کنفلکٹ چل رہا ہے سعودی عرب کے ساتھ, جس کو آپ سنی شیعہ کنفلکٹ کہتے ہیں, وہ سنی شیعہ کنفلکٹ نہیں ہے. زیدی وہ گروہ ہے جن کو سنی کہتے ہیں یہ شیعہ, اور شیعہ کہتے ہیں وہ سنی ہے, اس لیے کہ وہ حضرت ابو بکر عمر کی خلافت کو بھی برحق مانتے ہیں, حضرت علی کو افضل سمجھتے ہیں, لیکن تینوں خلفاء کا وہ احترام کرتے ہیں, پہلے 3 کا, اور وہ وضو میں پاؤں دھوتے ہیں سنیوں کی طرح. آپ نے سنا کہ ہم اس طرح کسی بھی بزرگ کو سوائے صحابہ اکرام, ہم کسی بھی بزرگ کو ولی اللہ نہیں کہہ سکتے. انجینئر صاحب نے یہ معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے, واللہ عالم وہ ہیں یا نہیں ہیں. اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم یہ کہہ ہی نہیں سکتے, ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ واللہ عالم, اللہ بہتر جانتا ہے, اللہ خوب جاننے والا ہے, ہم اس بارے میں کچھ نہیں کہیں گے. باقی باتیں بھی آپ نے سنی, آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.